बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन, आज कुछ छुट्टी का दिन भी था और बहुत सारी चीज़ें मैंने बड़े अरसे के बाद ऑब्ज़र्व भी करने की कोशिश की है, थोड़ा सा खंगालने की कोशिश भी की है। वी ऑल नो दैट कि पाकिस्तान का नाजुक दौर, बदकिस्मती की बात है, जब से ये मुल्क बना है वो नाजुक दौर ख़त्म ही नहीं हो रहा। हम दायरों के सफ़र के अंदर घूमते जा रहे हैं, घूमते जा रहे हैं। अब हालात उस नेज पे आन पहुँचे हैं कि हर सेकंड जो है उसमें एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, हर गुजरते सेकंड उसमें बहुत बड़ी खबर आ रही है। और वो जितनी बड़ी खबर आती है उतने ही हालात गंभीर होते जा रहे हैं सियासी तौर के ऊपर इस मुल्क के अंदर। उसके कुछ फैक्टर्स जो अभी की कुछ डेवलपमेंट्स हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, उनकी वजूहात क्या हैं उनके ऊपर मैं बात ज़रूर करना चाहूँगा आज। एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं मुनीर फारूक साहब, बहुत बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जियो पे काम कर चुके हैं, समर टेलीविजन के ऊपर काम कर चुके हैं और रिसेंटली मैंने आपको बताया कि उन्होंने टैलन न्यूज़ जो पहले होता था, जो 365 न्यूज़ के नाम से आ रहा है, वो ज्वाइन कर चुके हैं, वहाँ पर अपने शो को कंटिन्यू करेंगे। अब से कुछ देर पहले मैंने उनके एक क्लिप देखा और क्लिप के बाद फिर उनका व्लॉग भी देखा, फिर मैंने अतर काज़मी साहब का वो क्लिप भी देखा कि जिसमें मुनीर फारूक साहब क्लेमेंट हैं, चंद चीज़ें हैं जो उन्होंने इन्फॉर्मेशन बेस्ड या अपने सोर्सेज से कंफर्म करने के बाद आपसे मुझसे शेयर की। वो कहते हैं कि जनाब लड़ाई इस हद तक बढ़ चुकी है कि आइन कानून इनसे चीज़ें मावरा चली गई हुई हैं और ये जो मखसूस नशिस्तों वाली कहानी है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें मिलती हुई दिखाई नहीं देती। एक उनका क्लेम ये है या उनकी इन्फॉर्मेशन ये है जो उन्होंने शेयर की। एक अगली इन्फॉर्मेशन वो ये भी शेयर करते हैं कि जो आर्टिकल 6 लगाना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन करने वाली कहानी है ये PMLN या हुकूमत की कहानी नहीं है। इसमें तमाम स्टेक होल्डर्स, इस्टेब्लिशमेंट, हुकूमत, तमाम स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड हैं, सबकी मर्ज़ी से ये फ़ैसला लिया गया है और इसके ऊपर उनको इम्प्लीमेंटेशन होती हुई नज़र आती है। इम्प्लीमेंटेशन होने के बाद क्या होगा उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं, इसी ब्लॉग के अंदर उसके ऊपर भी बात कर लेते हैं। अच्छा, एक चीज़ तो पहले क्लैरिटी रखिएगा कि हर सहाफ़ी, मुझ समेत अपने आप को पहले इंक्लूड कर रहा हूँ, बहुत ही कम लोग होते हैं जो इस्टेब्लिशमेंट से डायरेक्टली राब्ते में होते हैं। मैं आपको गिन के बता सकता हूँ कि फ़लाँ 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 सहाफ़ी है जिसके इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते हैं। पॉलिटिकल जमातों से तमाम सहाफ़ियों के राब्ते होते हैं, अपनी अपनी औकात के हिसाब से। कोई वज़ीर आज़म से कनेक्टेड होता है, कोई वज़ीर आज़म के नायब से कनेक्टेड होता है, कुछ से नीचे कनेक्टेड होता है, कुछ से नीचे कनेक्टेड होता है। वो सहाफ़ियों के अपने अपने सोर्सेज हर सियासी जमात के अंदर होते हैं। इस्टेब्लिशमेंट से कनेक्शन वाले सहाफ़ी के जो बीट करते हैं उनकी, वो बहुत कम लोग होते हैं जिनके पास इस्टेब्लिशमेंट की खबरें होती हैं। अब इसमें मैं सिर्फ जो बाकी लोगों के इस पर, क्योंकि इसमें दो आरा बहुत एक्सट्रीम पे पाई जा रही हैं इस फैसले के बाद, सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों वाले फैसले के बाद दोनों आरा एक्सट्रीम के ऊपर है कि जी अनजस्टिफाइड फैसला था और एक कहते हैं जी जस्टिफाइड फैसला था। मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ का हक है, मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ का हक नहीं थी, उन्होंने मांगी भी नहीं थी, उनको दे दी गई हैं। अब इसके ऊपर एक चीज़ है जिससे मैं स्टार्ट करना चाहूँगा। क्या काजी फाइसा साहब ने 39 MNAs को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs नहीं एडमिट किया? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है ना, 39 को तो वो भी मान रहे हैं कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs हैं, लिहाजा इनको मखसूस नशिस्तें इस 39 के हिसाब से तनासब से दे दी जाएँ इनको। फिर अभी मैं मतीउल्लाह जान साहब को, आज बड़े अरसे के बाद मैंने कुछ और लोगों को, काफ़ी सारा टाइम था मेरे पास तो मैंने काफ़ी सारे लोगों को सुना है। मतीउल्लाह जान साहब ये लाइन लेकर चल रहे हैं, वो कहते हैं कि जनाब जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, जो शॉर्ट ऑर्डर, इलेक्शन कमीशन को या पार्लियामान को रिक्वेस्ट नहीं की गई कि जनाब वाला हम आपको रिक्वेस्ट कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का 13 रुकनी बेंच जो आपको तरला कर रहा है, आपको रिक्वेस्ट कर रहा है कि प्लीज़ ये मखसूस नशिस्तें PTI को दी। अब जो चीज़ बाइंडिंग है उसके ऊपर पार्लियामान क्या करेगा? उसके ऊपर कैसे हुकूमती मशीनरी इनकार कर सकती है कि हम ये फैसला नहीं मानते जी, हम मखसूस नशिस्तें PTI को नहीं देंगे? कंटेम्प्ट और तो बहुत दूर की बात है ना, वो तो बात की बात है कि जब न मानने से इनकार करेंगे और बात, लेकिन आपको ऑप्शन ही नहीं दी गई कि आप मानें या ना माने। एक बाइंडिंग काइंड ऑफ डिसीजन जो दिया गया, जैसे उसकी लैंग्वेज के ऊपर बात कर रहे थे मतीउल्लाह जान साहब। सेकेंडली, अभी डिटेल्ड डिसीजन नहीं आया इसका, शॉर्ट ऑर्डर आया है मखसूस नशिस्तों वाले केस का। तो अगर इलेक्शन कमीशन 15 दिनों के अंदर कोई इस तरह का करता है कि जी हम ये फैसला नहीं मानते, हम सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को नहीं मानते, या इसमें हम रिव्यू पिटीशन में जाना चाहते हैं, तो वो रिव्यू भी तब लगेगा ना कि जब डिटेल्ड डिसीजन आएगा इसका। तो अभी 15 दिन का जो टाइम दिया गया इलेक्शन कमीशन को नोटिफाई करने के लिए, मखसूस नशिस्तें कोटा देने के लिए, उसके अंदर अगर वो लोग अमल दरामद नहीं करते तो सुप्रीम कोर्ट का जो डिटेल्ड ऑर्डर आएगा उसके अंदर रगड़ दिया जाएगा। मतलब ये एक परसेप्शन है या एक ये ख्याल है, उसके अंदर इलेक्शन कमीशन को उसमें डिटेल्ड ऑर्डर में उसको एड्रेस कर दिया जाएगा उनके इश्यूज़ को। इसी तरह आर्टिकल 6 और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर बैन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर बैन तो सीधा सीधा कैबिनेट की मंजूरी के बाद जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर काजी फाइज ईसा साहब इस चीज़ को एडमिट नहीं कर चुके कि जनाबे वाला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पार्टी है? इलेक्शन कमीशन ने बल्ले वाले फैसले की गलत वो तशरीह की या उन्होंने उसको वो बाकायदा उसको ठीक तरह से समझ नहीं सके और उनकी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से ये सारा मैस क्रिएट हुआ। या काजी साहब समेत बाकी जजेस इस चीज़ के ऊपर मुत्तफिक थे?
ایک سیاسی جماعت جس کو قاضی صاحب متفق ہیں، جس کے اوپر باقی ججز متفق ہیں، اسی سپریم کورٹ کے اندر جائے گا یہ فیصلہ واپس. تو کیسے آپ لوگ یہ انٹرسیپٹ کرتے ہیں، یا کیسے آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب بین کر دیا جائے گا تحریک انصاف کو، اس کے اوپر پابندی لگا دی جائے گی؟ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو کوئی بچہ جو تھوڑا سا بھی پڑھتا ہے، اخباریں پڑھتا ہے یا پولیٹیکل ہیپننگز کو فالو کرتا ہے، وی آل نو دیٹ. کہانی کیا ہے؟ کہانی نیریٹو کی چل رہی ہے اس ٹائم کے اوپر. اپنا نیریٹو پیڈل کیا جا رہا ہے اپنے سورسز سے. میں اس کی آپ کو پریکٹیکل مثال دیتا ہوں. میں مثال دے رہا ہوں، میں نون لیگ کا بیٹ رپورٹر ہوں. میں ایک نیوز چینل میں کام کرتا ہوں. مثال کے طور پر میں نہیں نیوز چینل میں کسی میں بھی کام کرتا، نوکری جو کٹتا گیا، میں کافی ٹائم ہو گیا، اب تو کافی مہینے ہو گئے. میں کسی نیوز چینل میں کام کرتا ہوں. مجھے ادارے نے ڈیوٹی لگا دی کہ آپ نے نون لیگ کو کور کرنا ہے، آپ نون لیگ کے بیٹ رپورٹر ہیں. پھر اس کے بھی لیول ہوتے ہیں، مطلب لیول تو نہیں ہوتے اس کے، مطلب ڈفرینٹ آگے سیکشن ہوتے ہیں. کسی کو گورنر ہاؤس دے دیا جاتا ہے، کسی کو سی ایم ہاؤس دے دیا جاتا ہے، کوئی وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ، کوئی انفارمیشن ڈپارٹمنٹ دے دیا جاتا ہے، رپورٹرز کو یوں ڈیوائڈ کر دیا جاتا ہے. میرے سارے کنیکشنز پی ایم ایل این میں ہوں گے. مجھے موجودہ سرکمسٹانسز کی سمری یا موجودہ سرکمسٹانسز کے اوپر خلاصہ چاہیے ہو کہ کیا ہونے جا رہا ہے اور کیا ہو سکتا ہے آگے، تو میں کس سے رابطہ کروں گا؟ جو میرا کنیکشن ہے، میں سب سے پہلے رابطہ کروں گا پی ایم ایل این کے لوگوں سے، جو میرے سورسز ہوں گے جن کو میں کور کرتا ہوں کہ جناب کیا ہونے جا رہا ہے. وہ مجھے کیا ورژن دیں گے؟ ایگزیکٹ وہ ورژن دیں گے کہ جو ان کو سوٹ کرتا ہوگا، جو ان کی پولیٹیکل پارٹی جس کے اوپر انڈرسٹینڈنگ ہوگی یا جو لے کے وہ چلنا چاہتے ہوں گے. میں وہ بلاگ کے ذریعے آپ کے سامنے رپورٹ کرتا ہوں. میں مثال دے دیا کہ میں آئی ایس پی آر کا بیٹ رپورٹر ہوں. میں آئی ایس پی آر کے ایونٹس کور کرتا ہوں، میں آئی ایس پی آر کی پریس بریفنگس کور کرتا ہوں. تو میری جو انڈرسٹینڈنگ ہوگی وہاں کی، میں وہ آپ کے سامنے رپورٹ کر دوں گا. میں پی ٹی آئی کا رپورٹر ہوں، تو میں پی ٹی آئی کے اندر میرے سورسز ہوں گے. کوئی اس طرح کی ہنگامی صورتحال بنتی ہے تو میں سب سے پہلے اپنے سورسز کو کال کروں گا کہ جناب کیا ہو رہا ہے، دس از واٹ از ہیپننگ، آپ کی اسٹریٹجی کیا ہے. تو اس پارٹی کے جو لوگ ہوں گے جو مجھے رپورٹ کر دیں گے، میں وہ آپ کے سامنے رکھ دوں گا. اسی طرح کی ایک چیز ابھی کچھ رپورٹرز نے رپورٹ کی، طارق مسعود صاحب جن کو ابھی ایڈ ہاک پہ واپس لانے کا کچھ چل رہا ہے کہ 19 تاریخ کو فیصلہ ہوگا کہ سردار طارق مسعود صاحب واپس آتے ہیں کہ نہیں. تو ایک رپورٹر نے ان سے پوچھا ابھی ریسنٹلی، جب ملک صاحب کی ایلیویشن تھی جو لاہور ہائی کورٹ کے ہمارے چیف جسٹس ایلیویٹ ہو کے سپریم کورٹ گئے، تو وہ رپورٹر کہتے ہیں کہ ہم نے ان سے بات کرتے ہوئے سردار صاحب سے پوچھا کہ کیا آپ ایڈ ہاک پہ واپس آ رہے ہیں، تو انہوں نے اس کا جواب قاضی صاحب کی طرف اشارہ کر کے دیا کہ جناب ان کی مرضی ہے، وہ جو کرنا چاہیں گے وہ دیکھیں گے، نہیں کرنا چاہیں گے تو نہیں کریں گے. مطلب چیزیں یہ طے، ایک بندے کی گرپ جس ٹاپک کے اوپر یا جس بیٹ کے اوپر ہے وہی اس کے اوپر بات کر سکتا ہے زیادہ تر. سو دیٹ از ہاؤ اٹ ورکس. تو جہاں سے نیریٹو پیڈل کیا جاتا ہے، وہ آپ کو بہت سارے بلاگر ہیں آپ کو کہ جو پی ایم ایل این کا نیریٹو، ان کے پی ایم ایل این سے روابط اچھے ہیں، ان کے پی ایم ایل این کے اندر پینیٹریشن ہے، وہ آپ کو پی ایم ایل این کی انفارمیشن یا پی ایم ایل این کا جو نیریٹو ہے وہ آپ کو پیڈل کرتے ہوئے دکھائی دیں. وہ آپ کو وہ تمام انفارمیشن جو نون لیگ لے کر چلنا چاہ رہی ہے، وہ چل رہی ہے، وہ آپ کو نظر آئے گا. اس میں نقصان کس چیز کا ہوتا ہے؟ اکثر بات کرتے ہیں نیوٹرل نہیں ہے جی فلانا صحافی نیوٹرل ہو نہیں سکتے. یہ ایک ٹیکنیکل سا جو میل فنکشننگ یا ٹیکنیکل سا جو گلچ تھا، یہ نیوز چینلز نے کریٹ کیا تھا. اور اس کے اوپر بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ آج بھی کوئی بندہ ڈیٹیل میں بات نہیں کرتا. اس میں صحافی بیچارے ایٹ فالٹ کبھی بھی نہیں تھے. مجھے اکثر لوگ گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، مجھے باقی صحافیوں کو گالیاں پڑ رہی ہوتی ہیں، پی ٹی والے نون لیگ کو کاٹ رہے ہیں، نون لیگ والے پی ٹی آئی کو کاٹ رہے ہیں. کوئی بھی صحافی جنرل بیٹ پہ نہیں ہوتا کہ اس نے سبھی کو کور کرنا ہے، ایسے نہیں ہوتا. پروگرام اینکرز ہوتے ہیں، لیکن پروگرام اینکرز بھی جب وہ نیچے سے بیٹ کر کے اوپر پہنچے ہوتے ہیں یا ڈائریکٹلی پیراشوٹر آ جائے تو اس کی الگ سے کہانی ہوتی ہے. تو وہ بہت سارے کنیکشنز، آپ کے ذاتی تعلقات، آپ کے ادارے کے تعلقات، وہ اس طرح کی چیزیں کھچڑی سی پکی ہوتی ہے جس میں بہت کم لوگ ہیں کہ جو اپنے اس پروفیشن کے ساتھ انصاف کر سکتے ہیں بینڈ آف دا ڈے وہاں تک پہنچتے ہوئے. اب وہی انفارمیشن جب آپ تک پہنچتی ہے تو آپ اس میں سے نتیجے اخذ کرتے ہیں. ایم شیور کہ میری آڈینس جو یوٹیوب کی ہے وہ ایک اسپیسیفک آڈینس ہوگی. تمام لوگ مجھے کبھی نہیں سننا چاہیں گے. آئی ول بی ویری آنیسٹ وتھ یو. اسی طرح عمران ریاض خان صاحب میں ایک اسپیسیفک آڈینس ہوگی، منصور علی خان صاحب میں ایک اسپیسیفک آڈینس ہوگی، صدیق جان صاحب میں ایک اسپیسیفک آڈینس ہوگی. سو اس کے اوپر نتائج ون وے اخذ مت کر لیا کریں. اس میں ملٹیپل چیزیں ہیں جن کا وہ جب وہ مکس ہوں گی نا تو پھر جا کے ہانڈی پکتی ہے. ہانڈی ایٹ ونس نہیں پک سکتی. لہٰذا اس میں کسی بندے کو کوئی ایٹ ونس ڈسہارٹ ہونے کی یا ایٹ ونس کوئی جشن منانے کی ضرورت نہیں ہوتی. پولیٹیکل ہیپننگس ٹیک ٹائم. اس کے اندر جو آج ناپسندیدہ ترین ہے کل کو ہو سکتا ہے وہی پسندیدہ ترین ہو، جو آج پسندیدہ ترین ہے کل کو ہو سکتا ہے وہی ناپسندیدہ ترین ہو. تو یہ حالات و واقعات سیکنڈز کے اندر بدلتے ہیں پالیٹکس کے اندر. اس میں جب بھی کوئی رپورٹ آپ کو کچھ کر رہا ہوتا ہے تو اس کا مطلب حتمی نہیں ہوتا. اس کی حتمی، اس رپورٹ کے اوپر حتمی نتیجہ ڈرا مت کر لیا کریں. میرا کہنے کا مطلب صرف یہ تھا. پولیٹیکل کیوس بہت بڑھ گئی ہے. بی اسمارٹ. اس میں اسمارٹلی پارٹ پلے کیجیے گا، کردار دیکھیے گا کہ کون کیا رپورٹ کر رہا ہے اور وہاں سے اس کے کنیکشن کہاں پہ ہے، وہ بیٹ رپورٹر کہاں کا ہے، وہ صحافی کس چینل کا ہے. ان تمام چیزوں کو دیکھ کر
پھر ایک دعا کیجیے گا کہ جو ہو ملک خدا داد کے لیے، آپ کے میرے لیے، اس ملک کے لیے بہت اچھا ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔